मुक़द्दस मरकुस की मारिफत लिखी गई इंजील के ताल्लुक से हम कुछ सीख रहे थे। कोई बताएगा कि गुज़श्ता जो दिन में हमने बात की वो किस ताल्लुक से थी? ऑडियंस पे, कि इनके जो ऑडियंस हैं इनका ताल्लुक किन से है? गैर अक़वाम से है, ख़ास तौर पे रूमियों के लिए लिखी गई। और इस लिहाज से हमने बहुत सारी चीज़ें देखी जिनका मुक़द्दस मरकुस ने अपने ऑडियंस को मद्देनज़र रखते हुए उस एतबार से ही उन चीज़ों का चुनाव किया। और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अपने ऑडियंस को मद्देनज़र रखते हुए कलम बंद की लिखी, और कुछ ऐसी चीज़ें जो नहीं लिखी उनकी वजह से, क्योंकि उनके जो ऑडियंस हैं, जैसे शरीयत की किताब का हवाला नहीं दिया है, पुराने अहदनामे में से उन टर्म्स को, टर्मिनोलॉजीज़ को इस्तेमाल नहीं किया है, अगर किसी का तज़किरा किया है, ज़िक्र किया है तो प्रॉपर उसकी तशरीह भी की है, डिस्क्राइब किया है, ताकि आम लोगों को इस बात की समझ आ सके। ओके, सो आज हम आगे बढ़ेंगे और आगाज़ करेंगे कि मुक़द्दस मरकुस की इंजील लिखने का मकसद क्या है। पहले भी हमने कुछ हिस्सा इसमें से जाना है, सीखा है। मुख्तसरन हम कुछ और इसमें आगे बढ़ेंगे और इजाफ़ा करेंगे। इस इंजील का मकसद जो है, मुक़द्दस मरकुस की इंजील का, खुदावंद यीशु मसीह को बतौर कामिल और वफ़ादार खादिम के तौर पे पेश करना। क्या मकसद है? खुदावंद यीशु मसीह को कामिल और वफ़ादार खादिम के तौर पर पेश करना। जैसे मुक़द्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखे गए इंजीली बयान का भी ख़ास मकसद खुदावंद यीशु मसीह को पेश करना है, ताकि लोग क्या करें? मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करें। इसी तरह से मुक़द्दस मरकुस की मारिफत लिखी गई इंजील का भी ख़ास मकसद यही है कि खुदावंद यीशु मसीह को गैर अक़वाम के सामने एक खादिम के तौर पे पेश किया जाए, क्योंकि हमने सीखा है कि जो रूमी लोग हैं वो ज़्यादा प्रैक्टिकल चीज़ों पे ईमान रखते हैं और एक्शंस पे बिलीव करते हैं। इसलिए मुक़द्दस मरकुस ने एक्शंस का चुनाव किया है, कामों का चुनाव किया है। तकारीर जो खुदावंद यीशु मसीह ने वाज़ किए हैं उनका तज़किरा नहीं किया, बल्कि उन्होंने एक्शंस या कामों का जिक्र किया है। थोड़ी देर के लिए हम देखेंगे कि किन बातों से जाहिर होता है कि ये इंजील जो है ये खादिमाना इंजील है या खुदावंद यीशु मसीह को बतौर खादिम पेश करती है। वो कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं? एक बात हमने कल सीखी थी, उससे पहले भी आपने सीखी है कि फिलफौर का लफ्ज़ जो है वो 40 से ज़ायद मरतबा, तकरीबन कोई 42 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। एक तो बात ये है। दूसरी बात ये है, इस इंजील में खुदावंद यीशु मसीह के नसब नामे का तज़किरा नहीं किया गया है। इस इंजील में खुदावंद यीशु मसीह के नसब नामे का तज़किरा नहीं, क्योंकि खादिमों के लिए ये चीज़ ज़रूरी, बादशाहों के लिए बड़ी ज़रूरी है। जैसे मुक़द्दस मत्ती खुदावंद यीशु मसीह को क्या पेश करते हैं? बतौर बादशाह पेश करते हैं। तो बादशाहों के लिए यहूदियों में उनके पास उनका नसबनामा होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन खादिमों के लिए ज़रूरी नहीं है, क्योंकि खादिम का काम है काम करना, एक्शंस दिखाना, और जो जिम्मेदारियां हैं उनको निभाना। उनके लिए नसबनामे जो हैं वो ज़रूरी नहीं है। इसलिए मुक़द्दस मरकुस ने इन नसबनामों का तज़किरा नहीं किया है। खुदावंद यीशु मसीह के आबाओ अजदाद की कोई तफसील हमें नहीं दी है। फिर मजूसियों की आमद का भी तज़किरा या उनकी वर्शिप का तज़किरा इस इंजील में नहीं किया गया है। तो मरकुस की मारिफत लिखी गई इंजील का जो जोर है वो तालीमात पर नहीं बल्कि कामों पर है। तालीमात पर नहीं बल्कि कामों पर है। इसीलिए ज़्यादा आपको तमसीलें भी नज़र नहीं आती हैं, ज़्यादा वाज नज़र नहीं आते हैं, ज़्यादा बहस मुबासा नज़र नहीं आता है। जब हम मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखे गए इंजीली बयान में चलेंगे तो हमें बहुत सारे बहस मुबासे नज़र आएंगे जो यहूदियों के साथ हुए हैं। और
اس انجیل میں قدرے کم ہیں تاکہ لوگ خداوند یسوع مسیح کے جو میریکلز ہیں، معجزات ہیں. مقدس مرکس کی معرفت لکھی گئی انجیل جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح کے زیادہ تر معجزات کا تذکرہ کرتی ہے، کاموں کا تذکرہ کرتی ہے. کچھ حوالہ جات بھی ہیں جو آپ کو مل جائیں گے. اور ایک اور بڑی ہمیں جو مرکس کی معرفت لکھے گئے انجیل بیان میں خاموشی نظر آتی ہے. خاموشی یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو کر رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں، اسے وہ دنیا پہ ظاہر نہیں کرنا چاہتے ہیں. جیسے میریکل کیا ہے، معجزہ کیا ہے، تو اس کے بعد انہیں تعلیم دی، سکھایا کہ یہ بات کسی کو نہ بتانا. مسیح کا انکشاف ہوا ہے کسی پر تو کہا ہے کہ کسی دوسرے کو نہ بتانا. ہمیں جو خداوند یسوع مسیح کے بطور مسیح ہونے پہ ایک خاموشی نظر آتی ہے. یہ بھی جو اس کی خادمانہ اسپرٹ جو پیش کر رہا ہے کہ خادموں کو کریڈٹ نہیں چاہیے ہے یا دیا نہیں جاتا تھا. خادم ایکسپیکٹ نہیں کرتے تھے کہ وہ کام کرتے ہیں لیکن اس کا کریڈٹ وہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے. جیسے ہم خدا کے خادم ہیں تو ہم خدمت کر رہے ہیں، ہمارا کام خدمت کرنا ہے، کریڈٹ لینا نہیں ہے. خداوند یسوع مسیح نے مقدس مرکس اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے کام کیا اور اس کا جو کریڈٹ ہے وہ نہیں لیا ہے، کیونکہ خادم ہے نا، تو خادم کا کام کریڈٹ لینا نہیں بلکہ خدمت کرنا ہے. اور انہوں نے اس خدمت کو خاموشی کے ساتھ کیا ہے. ذرا دیکھ لیں میرے ساتھ مقدس مرکس کی معرفت لکھی گئی انجیل. اگر آپ کے پاس بائبل مقدس موجود ہے تو ضرور دیکھیے. 5واں باب ہے اور اس کی 35ویں آیت سے مقدس مرکس کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 5واں باب اور 35ویں آیت سے میرا خیال ہے حوالہ یا تو اوکے 35ویں آیت سے لکھا ہے، وہ یہ کہہ ہی رہا تھا کہ عبادت خانے کے سردار کے ہاں سے لوگوں نے آ کر کہا کہ تیری بیٹی مر گئی، اب استاد کو کیوں تکلیف دیتا ہے؟ جو بات وہ کہہ رہے تھے اس پر یسوع نے توجہ نہ کر کے عبادت خانے کے سردار سے کہا خوف نہ کر، فقط. پھر اس نے پترس اور یعقوب کے بھائی یوحنا کے سوا اور کسی کو اپنے ساتھ چلنے کی اجازت نہ دی، اور وہ عبادت خانے کے سردار کے گھر میں آئے اور اس نے دیکھا کہ ہلڑ ہو رہا ہے اور لوگ بہت رو پیٹ رہے ہیں، اور اندر جا کر ان سے کہا تم کیوں گل مچاتے اور روتے ہو؟ لڑکی مر نہیں گئی بلکہ سوتی ہے. وہ اس پر ہنسنے لگے، لیکن وہ سب کو نکال کر لڑکی کے ماں باپ کو اور اپنے ساتھیوں کو لے کر جہاں لڑکی پڑی تھی اندر گیا اور لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر اس سے کہا تلیتا کومی، جس کا ترجمہ ہے اے لڑکی میں تجھ سے کہتا ہوں اٹھ. وہ لڑکی فی الفور اٹھ کر چلنے پھرنے لگی کیونکہ وہ 12 برس کی تھی. اس پر لوگ بہت ہی حیران ہوئے. پھر اس نے ان کو کیا لکھا ہے، ان کو تاکید سے حکم دیا کہ یہ کوئی نہ جانے اور فرمایا کہ لڑکی کو کچھ کھانے کو دیا جائے. یہ کوئی نہ جانے. پہلے بھی آپ خداوند یسوع مسیح کے ایکشنز دیکھیں. خداوند یسوع مسیح نے شاگردوں میں سے 3 کا چناؤ کیا ہے، پھر اس کے بعد وہاں آ کر بھی اس کو الگ لے کر گئے ہیں تاکہ اس چیز کی جو خبر ہے ایک خاموشی نظر آتی ہے اس چیز پہ جو خداوند یسوع مسیح کی جو مسیح شپ ہے اس پہ، کہ انہوں نے اس بات کو ڈسکلوز نہیں کیا ہے یا لوگوں پر واضح نہیں کیا، ظاہر نہیں کیا، کیونکہ مقدس مرکس نے جن چیزوں کا انتخاب کیا ہے وہ خداوند یسوع مسیح کا خادم ہونا ہے. اس لیے بہت دفعہ انہوں نے اس بات سے احتیاط کی ہے کہ خداوند یسوع مسیح جس طرح سے بیان کرتے ہیں اور ان حوالہ جات کا چناؤ کیا جائے. پھر کئی دفعہ خدمت کے دوران خداوند یسوع مسیح کے پاس کھانے کا وقت ہی نہیں ہے، تو خادموں کے لیے، جو خادم ہوتے ہیں ان کے لیے یہ ایکسکیوز دینا
اور یہ کہنا کہ اب میرے اس چیز کا وقت ہو گیا, اس چیز کا وقت ہو گیا ہے, تو یہ انجیل پیش کرتی ہے کہ جو خادم لوگ ہیں, جو خادمانہ اسپرٹ رکھتے ہیں یا جو خدمت کرتے ہیں, ان کے پاس ایسے ایکسکیوزز کی اجازت نہیں ہے. انہیں جب کال آئے کسی بھی طرح سے ہیلپ, مدد کے لیے یا کسی کام کے لیے, تو ان کا کام یہ ہے, ان کی خدمت یہ ہے کہ وہ خدمت کریں. خداوند یسوع مسیح نے اسی انجیل میں بیان کیا ہے کہ وہ خدمت لینے نہیں بلکہ خدمت کرنے آئے ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے کہ وہ خدمت کریں. سو بہت ضروری ہے اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا, سمجھنا. اس کے لیے بھی اگر آپ میرے ساتھ دیکھ لیں مقدس مرکس کی معرفت لکھی گئی انجیل, اس کا 3 باب اور اس کی 20ویں آیت, 3 باب کی 20ویں آیت میں لکھا ہے, اور اتنے لوگ پھر جمع ہو گئے کہ وہ کھانا بھی نہ کھا سکے, وہ کھانا بھی نہ کھا سکے. سو خداوند یسوع مسیح چونکہ خادم کے طور پہ یہاں پیش کیے جا رہے ہیں, سو بہت ساری چیزیں ثابت کرتے ہیں. تو ان چیزوں سے ہمیں ثابت ہوتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ خادم کے طور پہ پیش کیے جا رہے ہیں. اوکے, سو جیسے مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل خداوند یسوع مسیح کی شان اقدس کو بیان کرتی ہے, اس کے جاہ و جلال کو بیان کرتی ہے, کیونکہ بادشاہ کے طور پہ پیش کیا گیا ہے تو بادشاہ کے طور پہ اسے پیش کرتی ہے. لیکن مقدس مرکس اسے خادم کے طور پہ پیش کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کیا ہیں, خادم ہیں. آمین. بہت سارے ایسے حوالہ جات ہیں جیسے خداوند یسوع مسیح کہ اتھارٹی, اختیار کے تعلق سے جو وہ خود بیان کر رہے ہیں. مقدس متی 26ویں باب میں 28ویں باب میں بیان کرتے ہیں, لیکن مقدس مرکس ان کا تذکرہ نہیں کرتے ہیں, کیونکہ خادم اپنا اختیار نہیں بتاتا, وہ تو اپنی خدمت کرتا ہے. اپنا اختیار نہیں بتاتا بلکہ اپنی خدمت کرتا ہے کہ وہ خدمت کے لیے کال کیا گیا ہے یا بلایا گیا ہے. ایک اور بڑا عام سوال مرکس کے حوالے سے کیا جاتا ہے. اگر آپ کے پاس مقدس مرکس کی معرفت لکھی گئی انجیل کا یہ حصہ موجود ہے تو ضرور میرے ساتھ دیکھیے بائبل مقدس میں سے. اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے تو دیکھیں 16واں باب, اس کا آخری باب اور 8ویں آیت تک. 8ویں پڑھ لیتے ہیں اور 9ویں بھی پڑھ لیتے ہیں. 2 آیات لکھا ہے, اور وہ نکل کر قبر سے بھاگیں کیونکہ لرزش اور ہیبت ان پر غالب آ گئی تھی, اور انہوں نے کسی سے کچھ نہ کہا کیونکہ وہ ڈرتی تھیں. 9ویں آیت سے ایک نیا سلسلہ شروع ہوا ہے. ہفتے کے پہلے روز جب وہ صبح سویرے اٹھا تو پہلے مریم مگدلینی کو, جس میں سے اس نے 7 بدروحیں نکالی تھی, دکھائی دیا. اس نے جا کر اس کے ساتھیوں کو جو ماتم کرتے اور روتے تھے خبر دی. اب یہ جو حصہ ہے اس پر بہت سارے اسکالرز سوال اٹھاتے ہیں کہ یہ حصہ جو ہے یہ اوریجنل جو ٹیکسٹ ہے اس کا حصہ نہیں ہے. ایک دفعہ کسی نے یہاں پہ سوال بھی کیا تھا, شاید آپ کو یاد ہو, کہ مقدس مرکس کی معرفت کی لکھی گئی جو انجیل ہے اس کی 8ویں آیت کے بعد کا حصہ جو ہے وہ اوریجنل ٹیکسٹ نہیں ہے بلکہ یہ بعد میں شامل کیا گیا ہے. بہرحال چونکہ اس پہ بہت بڑی بحث ہے, ڈیبیٹیبل ٹاپک ہے نہیں ہے, اس پہ بہت ہی بحث موجود ہے. اور اب کچھ جو ریسرچرز ہیں, محققین ہیں, ان کا ماننا ہے کہ انجیل کا یہ جو آخری حصہ ہے 9ویں آیت سے 16ویں باب کی 9ویں آیت سے 20ویں آیت تک, یہ اگر ہم مان لیں کہ یہ بائبل مقدس کے اوریجنل ٹیکسٹ کا حصہ نہیں, بعد میں شامل کیا گیا, تو ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر ایسا مان بھی لیا جائے تو کوئی تھیولوجیکل اس میں ایسا ٹاپک یا ایسا مضمون نہیں جو بائبل مقدس کی دیگر جو تھیولوجی ہے اس کے اگینسٹ لکھا گیا ہو. اگر آپ اس ٹیکسٹ کو پڑھیں تو آپ کو یہ ٹیکسٹ جو ہے یہ
दीगर जो अनाजील हैं उनके साथ मुताबिकत रखता हुआ नजर आता है। जैसे नवी आयत को अगर हम पढ़ते हैं तो उससे पहले मुकद्दस मत्ती रसूल का हवाला दिया गया है और मुकद्दस यूहन्ना रसूल का हवाला दिया गया है कि ये जो दो शागिर्द हैं खुदावंद यीशु मसीह ने, उन्होंने भी यही बात बयान की है। सो अगर कोई मानता है कि ये ओरिजिनल टेक्स्ट नहीं है, चले हम भी मान गए कि ये ओरिजिनल टेक्स्ट नहीं है, लेकिन याद रखें कि ये टेक्स्ट किसी भी लिहाज से खुदावंद यीशु मसीह की अथॉरिटी, इख्तियार, उसकी डियटी, उसकी जो डिविनिटी है, उसकी जो उलूहियत है, उसका जो इख्तियार है, उस ताल्लुक से नफी नहीं करता है, बल्कि ये टेक्स्ट जो है ये ऐसे नजर आता है जैसे ये मुकद्दस मत्ती रसूल की कॉपी है या मुकद्दस यूहन्ना रसूल की कॉपी है या उनसे लिया गया है, अगर हम ये मान लें कि ये ओरिजिनल टेक्स्ट का हिस्सा नहीं है। बहरहाल ये चूंकि डिबेटेबल बात है, ये कोई कंफर्म नहीं है कि ये जी कलाम का हिस्सा नहीं है। ओके, समझ आ रही है बात की? सो इस पे चूंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ख़ासतौर पे लोग जो बाइबल कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं उनसे पूछते हैं, कई दफ़ा ऐसी चीज़ें पूछ ली जाती हैं, तो कम से कम हमें इल्म हो कि हमने ये बात पढ़ी ज़रूर है और हमें इसका पता ज़रूर है। ओके, एक और बात शायद आपने उस दिन पढ़ी है या नहीं पढ़ी है, मरकुस की मुकद्दस मरकुस की मारिफत लिखी गई इंजील में जो सैंडविच टेक्निक है, पढ़ी है? वेरी गुड। सो अगरचे ये टेक्निक मुख्तलिफ और भी जो मुसन्निफीन हैं वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मुकद्दस मरकुस ज़्यादा करते हैं। मतलब इसका मतलब क्या है सैंडविच टेक्निक का? हाँ, एक स्टोरी बयान की जा रही है, ऐसे ही है जैसे सैंडविच बनाएं तो एक स्लाइस ऊपर है और स्लाइस के बाद चाहे आप वेजिटेबल डालते हैं या बीफ डालें, मटन डालें या चिकन डालें, कुछ भी मीट का हिस्सा डालते हैं, ये एक तय हो गई। और उसके बाद एक जो दरमियानी हिस्सा है, उसके बाद आखिरी जो एक और स्लाइस लगाकर इसे मुकम्मल किया जाए। तो कहा जाता है कि मुकद्दस मरकुस के पास ये टेक्निक है, वो एक वाक्य को बयान करें। ज़रा मेरे साथ देख लीजिए प्लीज़, 11वां बाब मुकद्दस मरकुस की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 11वां बाब। और भी एग्जाम्पल्स ली जा सकती हैं, लेकिन हम 11वें बाब में ज़रा आ जाएं। 11वें बाब की 12वीं आयत से लिखा है, दूसरे दिन जब वो बैतनिया से निकले तो उसे भूख लगी और वो दूर से अंजीर का एक दरख्त जिसमें पत्ते थे देखकर गया कि शायद उसमें कुछ पाए, मगर जब उसके पास पहुंचा तो पत्तों के सिवा कुछ न पाया, क्योंकि अंजीर का मौसम न था। उसने उससे कहा, आइंदा कोई तुझसे कभी फल न खाए। और उसके शागिर्दों ने सुना। अब ये बात अभी चल रही है, ख़त्म नहीं हुई है, ख़त्म होगी चल कर, ज़रा आगे आप देखेंगे ख़त्म होगी बात। लेकिन दरमियान में क्या हुआ है, फिर वो यरूशलेम में आए और यीशु हैकल में दाखिल होकर उनको जो हैकल में ख़रीदो फरोख्त कर रहे थे बाहर निकालने लगा और सराफों के तख्तों और कबूतर फरोशों की चौकियों को उलट दिया। और उसने किसी को हैकल में से होकर कोई बर्तन ले जाने न दिया और अपनी तालीम में उनसे कहा, क्या ये नहीं लिखा कि मेरा घर सब कौमों के लिए दुआ का घर कहलाएगा? मगर तुमने उसे डाकुओं की खो बना दिया है। अब और सरदार काहीन और फकीह ये सुनकर उसके हलाक करने का मौका ढूंढने लगे, क्योंकि उससे डरते थे, इसलिए कि सब लोग उसकी तालीम से हैरान। अब आपको ये जो 15वीं आयत से 18वीं आयत तक एक हिस्सा नजर आता है। अब जरा देखें 19वीं आयत से हम दोबारा शुरू करें। और हर रोज शाम को वो शहर से बाहर जाया करता था। अब सुने, फिर सुबह को, ये वाकया वही पुराना शुरू होने लगा है। फिर सुबह को जब वो उधर से गुजरे तो उस इंजीर के दरख्त को जड़ तक सूखा हुआ देखा। पतरस को वो बात याद आई
اور اس سے کہنے لگا اے ربی دیکھیے انجیر کا درخت جس پر تو نے کیا کی تھی, لعنت کی تھی, سوکھ گیا ہے. یسوع نے جواب میں ان سے کہا خدا پر ایمان رکھو, میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کوئی اس پہاڑ سے کہے تو اکھڑ جا اور سمندر میں جا پڑ اور اپنے دل میں شک نہ کرے بلکہ یقین کرے کہ جو کہتا ہے وہ ہو جائے گا تو اس کے لیے وہی ہوگا. اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو کہ تم کو مل گیا اور وہ تم کو مل جائے گا. اور جب کبھی تم کھڑے ہوئے دعا کرتے ہو اگر تمہیں کسی سے کچھ شکایت ہو تو اسے معاف کرو تاکہ تمہارا باپ بھی جو آسمان پر ہے تمہارے گناہ معاف کرے. اب 25ویں آیت تک حصہ یہ کمپلیٹ ہوا ہے, لیکن اس کا آغاز جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ یہ 12ویں آیت سے تھا. درمیان میں 15ویں آیت سے 18ویں آیت تک ایک اور سٹوری ایڈ کر دی ہے. سو یہ جو مقدس مرکز کی خوبصورتی ہے اور ان کے لکھنے کا یہ فن ہے اور ان کے پاس یہ توڑا ہے کہ وہ اس طرح سے اپنی سٹوریز کو بیان کرتے ہیں. ڈسکورس جو خداوند یسوع مسیح کے تعلق سے ہیں ان کو اس اعتبار سے بیان کرتے ہیں. جی ہیلو کویسچن کر سکتا ہوں؟ یس وائی ناٹ. جب خداوند یسوع مسیح کو دیکھے پتا تھا کہ انجیر کا موسم نہیں ہے تو پھر بھی اس کے باوجود انہوں ایمان سے گئے اس کے پاس تو پھل تو انہوں نے نہیں پایا, لعنت اس پہ کر دی. اب یہاں پہ آگے آ کے جو بیان کرتے ہیں کہ اگر آپ جو کچھ ایمان سے مانگتے ہیں سمجھو کہ وہ تم کو مل گیا ہے اور وہ تمہیں مل جائے گا. تو خداوند یسوع مسیح نے کیا ایمان سے نہیں گئے تھے کہ وہ اس میں پھل نہیں پایا انہوں نے؟ اوکے تھینک یو. اچھا اس واقعے کا جو کانٹیکس ہے اس پہ غور کریں. کانٹیکس یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ یہودیوں کے لیے کر رہے ہیں, اور یہ جو انجیر کا درخت ہے یہ خاص یہودی جو لوگ ہیں ان کے ساتھ اس کی مشابہت بیان کی جاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح گئے ہیں اس ایکسپیکٹیشنز کے ساتھ کہ ان میں کیا ہوگا, پھل ہوگا, لیکن ان میں پھل موجود نہیں ہے. سو اس اعتبار سے خداوند یسوع مسیح کا اس انجیر کے درخت پر لعنت کرنا جو ہے وہ اس بات کی دلیل ہے یا اس بات کو واضح کرتا ہے کہ ان سے ایکسپیکٹ کیا گیا, وقت دیا گیا, توقع کی گئی اور خداوند یسوع مسیح کی ایکسپیکٹیشنز تھیں کہ ان سے مجھے کیا ملے گا, پھل ملے گا, لیکن ایسا نہیں ہوا. بہرحال جو آپ کا سوال ہے جو لفظی طور پر ہے وہ جو 23ویں آیت ہے اس میں سے آپ نے شاید لیا ہے, ہاں 23ویں آیت میں یسوع نے جواب میں ان سے کہا خدا پر ایمان رکھو, میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کوئی اس پہاڑ سے کہے. یہی کہہ رہے ہیں آپ کہ خداوند یسوع مسیح نے ایسا کیوں کہا ہے جبکہ یہ انجیر کے درخت پر تو وہ اسی ایمان سے گئے تھے جو ہم یہاں پڑھ رہے ہیں 12ویں آیت سے. ایسا ہی ہے؟ اوکے. اچھا اس کے تھوڑا سا اگر میں پڑھوں گا نہیں, بس میں آپ کو ذرا پیچھے جو 11واں باب ہے, چونکہ اس کا آغاز جو ہے جو ایک واقعے سے ہوا ہے, پھر اس کے بعد 6 آیت سے ایک اور اس کا حصہ جو ہے وہ بیان کیا جا رہا ہے خداوند یسوع مسیح کو ویلکم کہنے کے لیے, اور 12ویں آیت سے ایک اور واقعے کا آغاز کیا گیا کہ دوسرے دن جب وہ بیتنیہ سے نکلے تو اس سے بھوک لگی اور وہ دور سے انجیر کا ایک درخت جس میں کیا تھے, پتے تھے, دیکھ کر, حالانکہ خداوند یسوع مسیح کو تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی اسے بتائے یا اسے دیکھ کر پتہ چلے کہ اس میں پتے ہیں یا پھل ہے. سو خداوند یسوع مسیح کے نزدیک تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ایون کہ جو باتیں لوگوں کے دلوں میں ہوتی تھی خداوند یسوع مسیح تو وہ بھی انہیں بتا دیتے کہ تم اپنے دلوں میں اب یہ سوچ رہے ہو. سو خداوند یسوع مسیح کے لیے یہ کوئی بعید نہیں تھا. یہ سارا واقعہ جو ہے چونکہ یسوع مسیح کا یہاں پہ آنا, ذرا میں ایک دفعہ پھر آپ کو پڑھ دیتا ہوں, اور وہ دور سے انجیر کا ایک درخت جس میں کیا تھے, پتے تھے, دیکھ کر گیا کہ شاید اس میں کچھ پائے, مگر جب اس کے پاس پہنچا تو پتوں کے سوا کچھ نہ پایا کیونکہ انجیر کا موسم نہ تھا. اب میں ایک تشریح اس کی اور بھی پڑھ رہا تھا کہ انجیر کا جو درخت ہے یہ سال میں 2 دفعہ پھل دیتا ہے, سال میں 2 دفعہ پھل دیتا ہے. سو ہو سکتا ہے کہ
उन दिनों में भी ऐसी एक्सपेक्टेशंस हों, उन दिनों में भी ऐसा हो, तो ये दिखाने के लिए, शागिर्दों को सिखाने के लिए, ये जो उनके साथ लोग थे उनको सिखाने के लिए, दरअसल या कह लें कि मुक़द्दस मरकुस जो हैं वो अपने तौर से इस बात को बयान कर रहे हैं या ज़िक्र कर रहे हैं जो खुदावंद यीशु मसीह इंजीर के दरख्त के पास गए हैं। तो 14वीं आयत में लिखा है, उसने उनसे कहा, आइंदा कोई तुझसे कभी फल न खाए, और उसके शागिर्दों ने इस बात को सुना। सो बराह रास्त जो बहुत सारे स्कॉलर्स हैं वो इस बात का हवाला देते हैं कि ये बने इसराइल के ताल्लुक़ से बात कही गई या की गई कि उनसे चूँकि ये एक्सपेक्टेशंस थी खुदावंद यीशु मसीह की, और उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह की एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक जो है वो फल ना लाए, काम ना किया, तो इस एतबार से खुदावंद यीशु मसीह के ये जो अल्फाज हैं वो हमारी रहनुमाई करते हैं। और आखिर में खुदावंद यीशु मसीह उन्हें जो सिखा रहे, बता रहे हैं कि अगर ईमान रखो तो कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। तुम ईमान से किसी भी बात के लिए पहाड़ से भी कहोगे तो वो काम भी हो जाएगा। अब इस आयत में आप देखें तो जो कहने का लफ्ज़ है वो एक दफ़ा इस्तेमाल हुआ है, और यकीन करने या ईमान रखने का 2 दफ़ा इसका तज़किरा किया गया है। सो खुदावंद यीशु मसीह इसलिए इस बात को उन पर अया कर रहे हैं ताकि वो ईमान की जो क़ुव्वत है, ताकत है, उसको जान सकें या अंडरस्टैंड कर सकें। ओके, मरकुस की मारिफत लिखी गई इंजील का ढांचा या आउटलाइन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। बस इसके बाद हम इसको ख़त्म करेंगे। ये वैसे आपको नोट्स में मिलेगा तो ज़्यादा समझ आएगी, लेकिन मैं थोड़ा सा ज़ुबानी भी आपको बता देता हूँ ताकि आप अंडरस्टैंड कर सकें या समझ सकें। इसका जो प्रोलॉग है, किसी भी किताब को आप पढ़ेंगे तो उसका एक हिस्सा, जो पहला हिस्सा है, वो प्रोलॉग के तौर पे, इब्तदाइये के तौर पे बयान किया जाता है। जैसे मरकुस की इंजील का पहला बाब, पहली 15 आयात जो हैं, ये प्रोलॉग के तौर पे, तमहीद के तौर पे, इब्तदाइये के तौर पे बयान की गई है। और उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह की जो गलीली खिदमत है, मिनिस्ट्री है, इसका तज़किरा पहले बाब की 16वीं आयत से लेकर 8वें बाब की 21वीं आयत तक हमें मिल जाता है। इसके बाद कैसरिया फिलिप्पी में जो मसाया का मुकाशफा हमें नज़र आता है 22वीं आयत से 8वें बाब की 22वीं आयत से लेकर 9वें बाब की पहली आयत तक। फिर खुदावंद यीशु मसीह उनके जो शागिर्द या शागिर्दियत और शागिर्दियत की जो कंडीशन या शराइत हैं, इनका तज़किरा हमें मिलता है। फिर उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह का यरूशलेम में दाखिला 11वें बाब से शुरू हो जाता है, पहली आयत से, और ये चलता है 12वें बाब की 44वीं आयत तक। फिर कोई ज़ैतून का वाक़या, डिस्कोर्स बयान किया गया है 13वें बाब की पहली 37 आयत तक। फिर खुदावंद यीशु मसीह के जो दुख हैं, तकालीफ हैं, इनका तज़किरा किया गया है 14वें बाब में। और खुदावंद यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठना, रेज़रेक्शन ऑफ जीसस क्राइस्ट, 16वें बाब की पहली 8 आयात में बयान किया गया है। या अगर आप इस बहस में नहीं पढ़ते कि 9वीं आयत से 20वीं आयत तक हिस्सा है या नहीं, तो वो हिस्सा भी खुदावंद यीशु मसीह की जो रेज़रेक्शन है, मुर्दों में से जी उठना है, उसको पेश करता है। ओके, सो यहाँ पे आज मुक़द्दस मरकुस की मारिफत लिखी गई इंजील जो है, इसका इख्तिताम हुआ है। बहुत सारी बातें हैं जो कि आज हम या सर्वे में हम तफसीर नहीं सीख रहे हैं, और हम फ़कत सर्वे करते हैं, जायज़ा लेते हैं। तो इस तरह से हम नेक्स्ट ट्यूसडे से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील का सर्वे करेंगे। ओके।